नाजरीन, अफगानिस्तान में अफगान तालिबान के अहम कमांडर्स और अफगान इंटेलिजेंस के आला अफसरान पर एक खौफनाक किस्म का हमला हो चुका है, जिसमें मुतअद्दिद अफगान तालिबान के कमांडर्स और इंटेलिजेंस के अफसरान हलाक होने के हवाले से एक तेलखा खेज किस्म की खबर मौसूल हो चुकी है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ नाजरीन, खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला टांग में एक बहुत बड़ा एक दहशतगर्दी का वाकया पेश आया है। इसके अलावा शुमाली वज़ीरिस्तान में कैडेट कॉलेज की गाड़ी पर भी अटैक हो चुका है, जिसमें तुलबा भी मौजूद थे। इसकी क्या तफसीलात हैं, ये भी आप लोगों को बताएंगे। आज तारीख है 26 मई 2026 और मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाज़रीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करें, क्योंकि आप लोगों की जो फीडबैक है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। नाज़रीन, सबसे पहले आप लोगों को बताते चले कि आज काबुल से एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट मौसूल हो चुकी है। इस हवाले से अफगान टाइम्स और HTN की जानिब से भी बाकायदा इस खबर की तस्दीक की गई है। और अफगान जो इस वक्त कंट्रोल जो मीडिया है, उन्होंने खुद भी इस वाक़े को रिपोर्ट किया है। अफगान जो तालिबान थे, उनकी जानिब से काबुल के अंदर एक सिक्योरिटी के मामलात को लेकर एक अहम इजलास का इनेकाद किया गया था। और काबुल में होने वाले इस इंटेलिजेंस के हवाले से और फिर सिक्योरिटी के मामलात को लेकर जो इजलास का इनेकाद किया गया था, इस इजलास के दौरान अफगान तालिबान के अहम कमांडर्स भी इस इजलास में शरीक थे। और फिर साथ साथ अफगान जो इंटेलिजेंस है, उसके आला अफसरान भी इस इजलास में शरीक थे। तो उसी दौरान ही नामालूम मुसल्लह अफराद की जानिब से एक खौफनाक किस्म का हमला किया जाता है। और अचानक उस हाल के अंदर, उस कमरे के अंदर जो हैं वो मुसल्लह अफराद दाखिल होते हैं और अंधाधुंध फायरिंग का सिलसिला शुरू हो जाता है। और उस दौरान इस वाक़ये के दौरान मुसल्लह अफराद की जानिब से उसमें टारगेट करके अफगान तालिबान के अहम कमांडर्स और इंटेलिजेंस के जो आला अफसरान थे, उनको निशाना बनाया जा चुका है। और उसमें ये इतलात मौसूल हो रही हैं अभी कि इसमें इंटेलिजेंस और जो सिक्योरिटी है, उस नेटवर्क से वाबस्ता जो अफराद थे, जो अफसरान थे, वो और अफगान तालिबान के अहम मुतादिद जो कमांडर्स थे, वो हलाक होने के हवाले से कंफर्म किया जा रहा है। और फिर साथ साथ ये भी इतलात मौसूल हो रही हैं कि अफगान हुक्काम के मुताबिक वाक़ये की तहकीकात इस वक्त शुरू की गई हैं। और इसमें इब्तदाई तौर पर इस हमले के हवाले से ये इतलात मौसूल हो रही हैं कि अफगान तालिबान की जानिब से इस हमले का इल्ज़ाम नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट यानी NRF के ऊपर जो हैं, उन्होंने इसका इल्ज़ाम आयद किया है। और अफगान जो मुसल्लह जो मुखालिफ जो अफगान तालिबान के जो मुखालिफ मुसल्लह जो ग्रोह हैं, उनके ऊपर इस हमले का इल्ज़ाम आयद किया गया है कि NRF की जानिब से ये हमला किया गया है। जबकि दूसरी जानिब इस वक्त जो इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी जो हल्के हैं अफगान तालिबान के, उनकी जानिब से भी ये इतलात मौसूल हो रही हैं। ये कहा जा रहा है कि इस वाक़ये की एक रीज़न ये भी हो सकती है कि हमला मुमकिना तौर पर जो हैं, वो अफगान तालिबान के अंदरूनी जो इख्तिलाफ़ात हैं, जो इस वक़्त दड़बंदियों का शिकार जो अफगान तालिबान हैं, उनकी जानिब से भी ये हमले हो सकते हैं। क्योंकि इस वक़्त एक तो काबुल ग्रुप जो हैं, वो अफगानिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा मुतहरिक है, जिसमें हक्कानी ग्रुप जो हैं, इस वक़्त काबुल के अंदर बहुत ज़्यादा एक्टिव है। और दूसरी जानिब जो है कंदहार ग्रुप है, जो बहुत ज़्यादा एक्सट्रीमिस्ट है और वो पाकिस्तान मुखालिफ भी बहुत ज़्यादा है। और खुद अफगानिस्तान के अंदर भी उनकी पॉलिसीज़ ऐसी हैं जिसमें ख़वातीन के ऊपर जॉब करने के ऊपर पाबंदी, तालीम हासिल करने पर पाबंदी, फिर वहाँ मुख्तलिफ उनके ऐसे कवानीन हैं जिसकी वजह से अफगान तालिबान के अंदर भी बहुत ज़्यादा कंदहार ग्रुप को लेकर इख्तिलाफात मौजूद हैं। तो अब ये इतलात मौसूल हो रही हैं कि बाज़ इतलात के मुताबिक जो इंटेलिजेंस के अंदर भी और अफगान तालिबान के अहम कमांडर्स के ओहदों में भी, और फिर जो अफगान इंटेलिजेंस है और सिक्योरिटी के अंदर भी अहम ओहदों पर जो है वो कंदहारी जो ग्रुप है, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव था, वो उसमें काबिज़ बहुत ज़्यादा है आज भी। तो मुमकिना तौर पर ये कहा जा रहा है कि ये भी इतलात मौसूल हो रही हैं दूसरी जानिब कि जो अफगानिस्तान के अंदर जो मुखालिफ ग्रुप है, उनकी जानिब से अफगान तालिबान के ही उनकी जानिब से भी ये हमला होने के हवाले से बाकायदा ये खदशे का इजहार किया जा रहा है। और फिर साथ साथ ये भी इतलात मौसूल हो रही हैं इस वक्त जो जो अफगान टाइम्स है उसकी जानिब से और जो HTN है,
ان کی جانب سے باقاعدہ یہ رپورٹس اس وقت جو ہیں آپ جو پبلک کی گئی ہیں، جو انفارمیشن سامنے رکھی جا رہی ہے، جو خبریں سامنے آ رہی ہیں ان کی طرف سے، اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ کچھ عرصے سے مختلف افغان جو اہم جو کمانڈرز ہیں ان کو زہر دے کے ہلاک کرنے کے حوالے سے بھی رپورٹس موصول ہو رہی ہیں، اور یہ سب کچھ افغان طالبان کے اندرونی اختلافات کے حوالے سے بھی بتایا جا رہا ہے۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وقت بدخشاں کے اندر بھی افغانستان جو افغان طالبان ہیں ان کے خلاف بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، جو وہاں ان کے خلاف گروپس ہے، اور پھر ساتھ ساتھ جو NRF ہے وہ بھی بہت زیادہ ایکٹیو ہے، تو ممکنہ طور پر ان کی جانب سے بھی حملہ ہو سکتا ہے، یا پھر افغانستان میں جو افغان طالبان کے اندر جو جڑ بندی ہے ان کی جانب سے بھی ہو سکتا ہے۔ پھر اس کے علاوہ افغانستان کے اندر جو وہاں داعش خراسان ہے ان کی جانب سے بھی ہو سکتا ہے۔ تو یوں افغانستان کے اندر بہت زیادہ ٹیررسٹ گروپس موجود ہیں جو افغانستان میں افغان طالبان کے ہی خلاف ہیں، تو کسی کی جانب سے بھی یہ حملہ ہو سکتا ہے۔ لیکن افغان طالبان کی جانب سے اس وقت جو ہیں وہ NRF کے اوپر جو ہیں یہ الزام عائد کیا گیا ہے۔ دوسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ناظرین، اتوار کے روز سے کیڈٹ کالج جو شمالی وزیرستان میں موجود ہے، رسمک، اس کے اندر جو ہیں رسمک، یہ شمالی وزیرستان کے اندر موجود ہے کیڈٹ کالج، اور اس کالج میں مختلف بالخصوص خیبر پختونخوا کے علاقوں سے یہاں طلباء تعلیم حاصل کرتے ہیں، بہت بڑی تعداد میں کیڈٹس یہاں موجود ہیں۔ یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ 24 مئی کو یہاں گاڑی پر جب پہ وہاں سے کانوائی کی شکل میں جو کیڈٹ کالج ہے، رسمک کے کیڈٹ کالج کی گاڑیاں یہاں سے گزر رہی تھی اور وہ بنو کی جانب جا رہی تھی، تو شمالی وزیرستان کے ایریا میں ہی ان کے کیڈٹس کی گاڑی پر جو ہیں خوفناک قسم کا ایک اٹیک کیا گیا تھا، جس میں طلباء موجود تھے جن جو عید کی چھٹیوں میں گھروں کی جانب آ رہے تھے اور ان کو بنو کی طرف لے کے آ رہے تھے۔ تو اس دوران کارروائی کی شکل میں ظاہر ہے اس میں سیکیورٹی کے جوان بھی موجود ہوتے ہیں، باقاعدہ کیڈٹ کالج کی جو گاڑیاں ہیں وہ بیچ میں ہوتی ہیں، آگے پیچھے سیکیورٹی کی گاڑیاں ہوتی ہیں، اور ان کو سیکیورٹی کے حصار میں لا کر محفوظ مقام تک منتقل کیا جاتا ہے، اور باقی وہاں سے جو لوکلز گزرتے ہیں ان کے لیے بھی اسی طرح جو ہے وہ سیکیورٹی فراہم کی جاتی ہے۔ تو جب پہ اسٹوڈنٹس کی گاڑی کے اوپر فائر کیا گیا تو فوری طور پر سیکیورٹی کی جوانوں کی جانب سے اس پر جوابی کارروائی عمل میں لائی گئی، اور اس کے بعد جو خوارش تھے، جو دہشت گرد تھے، وہ وہاں سے فرار اختیار کر لیتے ہیں۔ اور دوسری بڑی ڈیولپمنٹ یہ ناظرین موصول ہو چکی ہے کہ خیبر پختونخوا کے ضلع ٹانگ میں گزشتہ شب نامعلوم افراد کی جانب سے عوامی فلاح، تعلیم اور صحت کے دو بنیادی جو ادارے تھے ان کو وہ نشانہ بنا چکے ہیں، بارودی مواد سے ان کو اڑایا جا چکا ہے، جس میں یہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے یہ ٹانگ کے گاؤں چیسن کچ میں یہ واقعہ پیش آیا ہے، جہاں بنیادی ہیلتھ مرکز سے BHU اور گورنمنٹ مڈل سکول بوائز کو دھماکے سے اڑایا جا چکا ہے، اور انتظامیہ کی جانب سے باقاعدہ تصدیق کی گئی ہے۔ اب اس کے بعد یہاں سیکیورٹی کی جانب سے انٹیلیجنس بیس آپریشنز کا سلسلہ بھی تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ تو یوں اس وقت خیبر پختونخوا میں یہ حملوں کا سلسلہ، یہ کارروائیوں کا سلسلہ، یہ دھماکوں کا سلسلہ، اور وہاں دہشت گردی کی کارروائیوں کا سلسلہ بدستور پچھلے 10 دنوں سے تیزی کے ساتھ جاری ہے، لیکن ساتھ ساتھ سیکیورٹی فورسز کی جانب سے بھی جوابی کارروائی اور انٹیلیجنس بیس آپریشنز کا سلسلہ بھی تیزی کے ساتھ جاری ہے، اور بنو میں پولیس کی جانب سے بھی جو اٹیکس کا سلسلہ جاری ہے، آپریشن کا جو سلسلہ جاری ہے، اس میں متعدد مقامات پر بڑی کامیابی مل چکی ہے، جس میں پہلے 5 دہشت گردوں کو مارا گیا، پھر اس کے بعد 15 دہشت گردوں کو بھی اڑایا جا چکا ہے بنو پولیس کی جانب سے۔ تو حالات بہت زیادہ بھی کشیدہ ہیں، اور دوسری جانب بلوچستان میں بھی کوئٹہ میں جو ریلوے ٹریک پر اٹیک ہوا، خوفناک قسم کا حملہ ہوا، اس کے بعد وہاں بھی اس وقت جو ہے آپریشن کا سلسلہ تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے، اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔